अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू द शो वॉइस ऑफ दुनिया। मैं हूं सैयदा आयशा नाज। नाज़रीन, हमारे गुज़श्ता प्रोग्राम्स में इस्लामोफोबिया पर बहुत बार गुफ्तगू हुई, लेकिन इस्लामोफोबिया का अमली मुजाहरा गेटविक एयरपोर्ट पर हाल ही में देखने में आया है, जब एक बरतानवी मुस्लिम फैमिली को यूएस होमलैंड सिक्योरिटी ऑफिशियल्स ने कैलिफोर्निया परवास से रोक दिया। अगर हम याद करें, गए हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप, जो कि रिपब्लिकन पार्टी के फ्रंट रनिंग कैंडिडेट है, उनका एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि मुसलमानों को अमेरिका आने से रोका जाए। जरा उन्हीं की जुबानी सुन लेते हैं उनका क्या कहना था। Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. We have no choice. We have no choice. तो जनाब, ये तो हैं डोनाल्ड ट्रंप, जिनका कहना है कि जब तक हम मामले को समझ नहीं पाते तब तक मुसलमानों को अमेरिका आने से रोका जाए। लेकिन इसके खिलाफ सख्त मजम्मती बयानात का सिलसिला शुरू हुआ, जो कि अभी तक किसी काम आता दिखाई नहीं दे रहा। लॉर्ड अहमद, ये क्या रवैया है कि व्हाइट हाउस मजम्मत करता है, अमेरिकी सदर बराक ओबामा मजम्मत करते हैं, लेकिन ये जो वाकया पेश आया कैलिफोर्निया में, ये तो मजम्मत करता दिखाई नहीं देता। से व्हाट यू मीन व्हाट यू से, ऐसा तो कुछ नहीं। बरतानिया से पहले भी मुझे पता है कि ऐसी फैमिलीज हैं जिनको एयरपोर्ट्स पे रोका गया, जिनको ऑनलाइन वीज़ा उन्होंने अप्लाई किया तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन उनको इजाज़त मिल गई, लेकिन जब वो जहाज़ पे जाने के लिए तैयार होते हैं तो उनको रोका जाता है। लेकिन ये पहली बार 11 लोग, बच्चे, फैमिली जो डिज्नी जाना चाहते थे और उन्होंने बोर्डिंग पास, पता चलता है कि बोर्डिंग पास ले लिए, क्योंकि उन्होंने शॉपिंग भी जो है वो ड्यूटी फ्री कर ली थी, और क्योंकि उनको वो वापस करनी पड़ी, तो इसका मतलब ये है कि वो एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हो चुके थे और बाद में जहाज से पहले उनको रोका गया। ये बड़ा अनयूजुअल है, और उनके तकरीबन $13,500 का नुकसान भी हुआ, जो एयरलाइन कहती है कि वो उनको पैसे वापस नहीं करेंगे। यानी मेरे ख्याल में ये एक फोबिया हो गया है अमेरिका के अंदर। अगर किसी को दाढ़ी वाले को देखते हैं, किसी हिजाब वाले को देखते हैं, और फिर उनके पास कुछ डेटा भी है, और जनरली स्पीकिंग 50 साल से कम उम्र वाले जो पाकिस्तानी या मुस्लिम कंट्रीज, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, यमन हो, मुझे पता है पाकिस्तानियों को पर्टिकुलरली, चाहे वो अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर क्यों ना हो, उनको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी से जाना पड़ता है। मैं साथ था कुछ दोस्तों के, और हम अमेरिका जा रहे थे, और उनको एक साइड पे रख के उन्होंने जो है वो एग्जामिन किया, उनके बल्कि शूज तक उतार के उनके घर वालों को भी और उनको भी उनकी सिक्योरिटी की गई। लेकिन ये एक नई जो इस्लामोफोबिक काइंड ऑफ एक तहरीक चली हुई है अमेरिका के अंदर, जिसकी वजह से अटैक्स भी मुसलमानों पे 3 गुना ज्यादा हो गए हैं, मसाजिद पे भी 3 गुना जो है वो अटैक्स। जनरली स्पीकिंग जो स्टेटिस्टिक्स वहां से आ रहे थे अमेरिका, वो तकरीबन एवरेज 12 से 13 एंटी मुस्लिम जो जो रिलीजन बेस्ड अटैक्स थे, वो 12.6 पर मंथ थे एवरेज, लेकिन अब वो 38 पे चले गए हैं। इसका मतलब है कि कैलिफोर्निया के वाकया की वजह से और पेरिस की वजह से एंटी मुस्लिम फीलिंग जो है वो बढ़ चुकी है। अच्छा, 11 अफराद का ये ग्रुप था जिनमें 9 बच्चे शामिल थे, जो कि डिज्नीलैंड देखना चाहते थे। उनके ख्वाब बिखर कर रह गए। डॉक्टर मोहित, बरतानिया में पेश आया है ये वाकया, तो हाईलाइट हो गया। मुस्लिम ममालिक से अमेरिका जाने वालों के साथ क्या सलूक किया जाता होगा? देखिए, तो गुज़श्ता 20 बरस से जो मुस्लिम ममालिक से लोग अमेरिका जाते हैं या बरतानिया जाते हैं, उनकी मुश्किलात में बतदरीज इजाफा हो रहा है। 9/11 से पहले भी था, उस वक्त इमिग्रेशन प्रेशर्स का इशू था कि भाई ये लोग पोटेंशियल इमिग्रेंट्स हैं, और 9/11 के बाद वो डेफिनेशन बदल गई। अब वो पोटेंशियल जो है वो दहशतगर्द हैं। तो जो एक प्री एग्जिस्टिंग तासुब जो है वो मुसलमानों के बारे में या एशियन ओरिजिन लोगों के बारे में पाया जाता है, जिसका रंग व नस्ल से भी ताल्लुक़ है, उसमें एक मजहबी तासुब भी हो गया है, उसमें एक दहशतगर्दी का तासुब भी हो गया है। मैं खुद जून में अमेरिका में था, और हर फ्लाइट से पहले
बिल्कुल लॉर्ड अहमद सही कह रहे हैं, किसी किस्म का भी पासपोर्ट आपका हो, मैं ब्रिटिश पासपोर्ट पे ट्रैवल कर रहा था जैसे लॉर्ड अहमद ट्रैवल करते हैं, यूरोपियन यूनियन पासपोर्ट था, हर एयरपोर्ट पे मुझे शदीद जो है स्क्रूटनी का सामना करना पड़ा। शिकागो से फ़्लाइट लेते हुए फ्लोरिडा के लिए हमें इतना ज़्यादा उन्होंने सिक्योरिटी ने लटका के रखा कि हम फ़्लाइट ही नहीं ले सके, और एयरलाइन बिल्कुल जिम्मेदारी नहीं लेती है। अगर आपके जो टिकट्स का नुकसान हो जाता है, आपको अपने टिकट्स दोबारा से रीनेगोशिएट करने पड़ते हैं, मज़ीद पैसे देने पड़ते हैं, हमें होटल लेना पड़ा, हमें ठहरना पड़ गया। तो सैकड़ों हज़ारों लोगों के साथ हर दिन या हर हफ्ते जो है जो मुसलमान ओरिजिन के लोग हैं, और ब्रिटिश पासपोर्ट्स पे तो बहुत ही ज़्यादा अमेरिका के अंदर उनको जो है लगता है कि सारे बरतानवी जो लोग हैं मुसलमान हैं वो ख़तरनाक हैं, वो दहशतगर्द हैं या पोटेंशियल उनके लिए ख़तरनाक हो सकते हैं। अब ये जो इशू है इसको वहाँ की एक मेंबर पार्लियामेंट जो हैं उन्होंने इसको टेकअप किया है, उनका नाम भी मैंने लिख के रखा हुआ है, स्टेला क्रीसी। लॉर्ड अहमद हमें बता सकें। जी स्टेला क्रीसी हैं, वेलकम स्टोकी। स्टेला क्रेसी की जी उनकी चूंकि कॉन्स्टिट्यूंसी से थी, तो स्टेला ने ख़त लिखा है डेविड कैमरॉन को, और डेविड कैमरॉन को अब इस पे कुछ ना कुछ इस पे रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा, बिकॉज ये चीज़ अमेरिका के अंदर के 2 एयरपोर्ट्स पे नहीं हुई, बल्कि गैटविक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है नॉर्थ अमेरिका के लिए। जब भी आप फ्लाई करते हैं आप गैटविक से फ्लाई करते हैं। हीथ्रो जो है वो एशिया के लिए ज़्यादातर, ये अफ्रीका के लिए फ़्लाई करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो गैटविक एयरपोर्ट के अंदर ही अगर होमलैंड सिक्योरिटी इस तरह बार बार करेगी तो ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए एक मसला है, उसको टेकअप करेंगे। लेकिन आप देखिए ये जो इसमें जो बात है ना आयशा, जो आपने शुरू में सेगमेंट रन किया डोनाल्ड ट्रंप का, देखिए जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी गैर जिम्मेदाराना बात की कि मुसलमानों को अमेरिका आने से रोका जाए, तो ना सिर्फ डेमोक्रेटिक पार्टी ने, वाइट हाउस ने उनकी मजम्मत की, पूरे अमेरिका के पढ़े लिखे बाशऊर लोगों ने उनकी मजम्मत की, बल्कि रिपब्लिकन पार्टी के तमाम कैंडिडेट्स ने भी उनकी मजम्मत की। लेकिन एंड रिजल्ट क्या निकला कि डोनाल्ड ट्रंप की जो क्रूड पॉपुलैरिटी है उसमें पहले से भी ज़्यादा जो है वो इजाफा हो गया है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो लास्ट सैटरडे को डेमोक्रेटिक पार्टी का जो एक डिबेट हुई है उसको सिर्फ 7 मिलियन 6.7 मिलियन लोगों ने देखा है, जो उससे पहले रिपब्लिकन्स की डिबेट हुई है उसे 18 मिलियन लोगों ने देखा है, और उससे पहले भी जो 2 रिपब्लिकन डिबेट्स हुई हैं उन्हें 24 मिलियन और 25 मिलियन लोगों ने CNN और CBS पे देखा है, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी की जो डिबेट है उसको 15 मिलियन लोगों ने मैक्सिमम जो है देखा है। तो ट्रेंड ये है कि जो मुसलमानों के खिलाफ ज़्यादा बोलता है या ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज यूज़ करता है, जैसे हमारे यहाँ टेलीविज़न प्रोग्राम्स में होता है कि जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुकूमत पे हमला करते हैं, ज़्यादा गैर जिम्मेदार तरीके से बोलते हैं, उनको उतनी ही बेस पॉपुलैरिटी मिलती है। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो रिपब्लिकन पार्टी की बेस इशारा कर रहे हैं। हम अगर इस पर तफसील में बात अगले चंक में करें, क्योंकि इससे वाबस्ता बहुत से ऐसे सवाल मेरे जहन में जो मैं आपसे पूछना चाहूंगी। अगर हम डॉक्टर लॉर्ड अहमद से ये जान लें कि ये कोशिश की गई थी कि एयरलाइन पर मलबा डाल दिया जाए कि एयरलाइन ने ऐसा किया, होम ऑफिस की जानिब से ऐसा कहा गया, लेकिन नॉर्वेजन जो एयरलाइन है उसने ये वजाहत दी कि ऐसा यूएस डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी के कहने पर किया गया। लॉर्ड अहमद, ऐसी क्या बात है कि आप किसी की ढाल लेकर ऐसा काम करें? व्हाई नॉट वेरी स्ट्रेट, ढके छुपी क्या बात है, सामने आकर कह दे कि हम नहीं जाने देंगे? आयशा, ये बड़ी अजीब बात है। होमलैंड सिक्योरिटी वाले जो हैं वो हमेशा दूसरों को टारगेट करके बताते हैं जी कि उनकी फॉल्ट नहीं थी। मुझे डैन सडरलैंड, मैं उनका नाम भी टीवी पे कहने के लिए तैयार हूं, वो डायरेक्टर थे होमलैंड सिक्योरिटी के, मेरे अच्छे दोस्त बन गए। वो मेरे पास हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भी तशरीफ लाते थे, और जब मैं फिर वाशिंगटन डीसी गया और फिर शिकागो गया तो वहां पे होमलैंड सिक्योरिटी ने मुझे साइड पे करके रोक लिया, 1.5 घंटे वहां पे रोका। चाहे वो कश्मीर के मसाइल जो मैं रेज करता हूं उसके हवाले से वो मुझे क्वेश्चन करना चाहते थे। जब आप चेक इन करते हैं आपका वो इंफॉर्मेशन वहां पे चली जाती है, ऑल ऑटोमेटिक है, और वहां से वो एयरलाइन को जो है वो इंफॉर्मेशन आ जाती है कि ये आदमी जो है ये इस पे पाबंदियां हैं या कोई भी सिक्योरिटी चेक्स हैं। लोग इसकी गिरफ्त में आ जाते हैं। इस्लामोफोबिया इज अ बर्निंग इशू। इसी पर हमारी गुफ्तगू का सिलसिला प्रोग्राम में जारी रहेगा। वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम टू द शो। ब्रेक पर जाने से पहले लॉर्ड अहमद की बात से मैं अगली बात को, अगले सवाल को कनेक्ट करूंगी और डॉक्टर मुईद से ये जानना चाहूंगी कि लॉर्ड अहमद कहते हैं सेंसिटिव इश्यूज को ये उम्मीदवार उनमें जो आवाम की जज्बातियत होती है उसको अपना ज़ाती मुफाद हासिल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
आपने एक सर्वे को रेफर किया, डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत में इजाफा हुआ है इतने मुतनाज़े बयान देने के बावजूद। तो डॉक्टर मोहित, ये जो मकबूलियत है ये वोट में भी ढल पाएगी? क्या डोनाल्ड ट्रंप यही समझ रहे हैं? देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग, मैं एक और भी चीज़ देख रहा था। मैंने एक सर्वे देखा न्यूयॉर्कर में, जो कि राइट ऑफ द सेंटर पब्लिकेशन है। वहाँ पे एक एनालिसिस ये है कि इस स्टेज पे डिबेट में जो लोग शोर मचाते हैं वो कामयाब होते हैं, लेकिन जैसे जैसे डिबेट आगे जाती है वैसे वैसे उनकी कामयाबी के चांसेस जो हैं वो कम हो जाते हैं। तो अमेरिका के अंदर जो पोल्स तो शो कर रहे हैं कि रिपब्लिकन कैंडिडेट में डोनाल्ड ट्रंप लीड कर रहे हैं, लेकिन जो लोग बेट कर रहे हैं, जो स्वैगरिंग होती है, जहां पैसा लग रहा है, वहां पे जो सबसे फेवरेट कैंडिडेट हैं वो मार्को रूबियो हैं। हालांकि वो पोल्स में सिर्फ 9% हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप पोल्स में 30% हैं, और बेन कार्सन 13% हैं, और क्रूज जो है, टेड क्रूज जो है वो 15% हैं। लेकिन जो लोग जुआ खेल रहे हैं, इस पे पैसा जहां लग रहा है, वो लग रहा है मार्को रूबियो को रिपब्लिकन कैंडिडेटशिप मिलेगी, बिकॉज मार्को रूबियो जो है यंग हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, इंटरनेशनल इश्यूज में उनको बहुत बेहतर गिरफ्त है, और जो पैसा लगा रहे हैं लोग, जो जुआ कर रहे हैं, वो पैसा ये लग रहा है कि मार्को रूबियो विल विन दी रिपब्लिकन जो है वो कैंडिडेटशिप जीत लेंगे। बहरहाल ये तो एक एनालिसिस है, इस वक्त यही लग रहा है जो हम सोसाइटी के एतबार से, कि डोनाल्ड ट्रंप जब मुसलमानों के खिलाफ बोलते हैं, नेशनलिस्टिक बात करते हैं, जिस तरह से मोदी साहब हिंदुस्तान में बात करते हैं, जब वो मुसलमानों के खिलाफ बात करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं, सख्त बात करते हैं, तो उनको सोसाइटी में उनको इलेक्शन में फ़ायदा हुआ है। तो अभी कम से कम डोनाल्ड ट्रंप को फ़ायदा होता नज़र आ रहा है। ठीक, यानी यही इशू इस्तेमाल किया जा सकता है। लॉर्ड अहमद, आप भी यही समझते हैं? मोदी साहब गुजरात फसादात के बाद मुजरिम ठहरे और बरतानिया ने उनके दाखिले पर पाबंदी लगा दी थी, लेकिन इलेक्शंस में अब की बार मोदी सरकार बरसर इक़्तिदार आई, अमेरिका का विजिट किया, बरतानिया का सर आंखों पर बिठाए गए। डोनाल्ड ट्रंप भी तो कहीं ऐसा ही नहीं देखने जा रहे? पहले तो मेरे ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो प्रेसिडेंट नहीं बनेंगे। जिस तरह डॉक्टर साहब ने एनालाइज किया है वो बिल्कुल दुरुस्त बात है। अभी लेकिन शॉकिंग बात यह है कि जब वो आउटरेजस इस किस्म के रिमार्क्स करते हैं तो उनको स्टैंडिंग ओवेशन अमेरिका के अंदर मिलती है, और वो लोग जो उसके ऑडियंस और उसके सपोर्टर हैं उसको स्टैंडिंग ओवेशन दे के जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन हमने देखा कि जो राइट विंग लोग हैं, चाहे वो फ्रांस के अंदर जो लपेन की पार्टी है, उसने पहले राउंड में जो सक्सेस हासिल की थी वो सबसे ज्यादा थी, लेकिन बाद में लोग टेक्निकल वोटिंग में फिर उसको जो है वो डिफीट हो गई। तो इस तरह भी मेरे ख्याल में अमेरिका के अंदर भी उनके अपने नेशनल इंटरेस्ट नहीं है कि वो मुसलमानों के खिलाफ एक बहुत बड़ा जो है वो एक किस्म का जिहाद, एक क्रूसेड जो है वो दोबारा शुरू करें। आई डोंट थिंक इट्स इन देयर इंटरेस्ट। और फिर उसके बाद जो है वो डिफरेंट कैंडिडेट्स हो सकता है कि वो अपनी कोलिशंस बनाएं, लेकिन फिलहाल उनको जो भी, चाहे मोदी साहब हो, चाहे वो डोनाल्ड ट्रंप हो, चाहे वो मरीन लपेन हो, चाहे वो गट वाइल्डर हो, चाहे वो यहाँ के यूकिप वाले हो, जो भी एंटी इस्लाम, मुसलमानों के खिलाफ जो भी बात करता है, अनफॉर्चुनेटली वो पॉपुलर बात है वेस्ट के अंदर। उसकी वजह लॉर्ड अहमद, मैं इसमें एक छोटा सा, मैं इसको थोड़ा सा एक डिफरेंट एंगल से देखना चाह रहा हूं। जी बताएं। देखिए लॉर्ड अहमद, इसके दो पहलू हैं। एक तरफ तो यह है कि सैन बर्नार्डिनो कैलिफोर्निया में हो जाता है, और एक पाकिस्तानी निजात या मुसलमान कपल जो है वो बहुत से लोगों को वहाँ पे मार डालता है, इनोसेंट लोगों को। इसी तरह पेरिस में 130 लोगों को दाइश का हमला होता है, या मुसलमान उनको मार डालते हैं। सो जब ज़ाहिर है ऐसी चीज़ें होती हैं तो मगरब के अंदर बहुत ज़्यादा नफरत जो है, इस्लामोफोबिया कह लें, मुसलमानों के खिलाफ नफरत है, खौफ है, बढ़ जाता है। लेकिन इसके साथ ही जो दूसरे वाक़यात हो रहे हैं, जो इससे पहले हो रहे हैं, जो फंडामेंटल हैं, जो प्राइमल हैं, वो ये हैं कि कम से कम 20 बरस हो गए हैं जब से सोवियत यूनियन का कोलैप्स हुआ है। उसके बाद से मगरबी ताकतें मसलसल मशरक़ वस्ता के अंदर जंगो जदल कर रही हैं या करवा रही हैं। और ये जो टेलीविज़न पे सीन आते हैं, पहली गल्फ वॉर होना, दूसरी गल्फ वॉर होना, सीरिया का कॉन्फ्लिक्ट होना, लिबिया का कॉन्फ्लिक्ट होना, इसराइल का बार बार जो है लेबनान में कभी कुछ करना, कभी पैलेस्टीनी एरियाज़ में कुछ करना, ये जो सारे इमेजेस हैं
جب یہ سامنے آتے ہیں، یہ ویژولز یہ چھپتے ہیں، تو جو مسلمان پوری دنیا میں رہتے ہیں، مشرق وسطیٰ میں بھی اور جو مغربی ممالک میں بھی رہتے ہیں، خواہ وہ پیرس میں رہتے ہوں یا لندن میں رہتے ہوں یا امریکہ میں رہتے ہوں، وہ بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں. سو یہ جو روٹ کاز ہے ریڈیکلائزیشن کا، آپ جیسے جو لوگ ہیں، جو پالیسی میکر ہیں، جو ہاؤس آف لارڈ میں ہیں، جو اس لیول پہ ایگزسٹ کرتے ہیں، بنیادی چیلنج ہے اس کو ایڈریس کرنے کا. مجھے نہیں پتا کہ آپ اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کی بات جو ہے اس کو میں مانتا ہوں، اور اس میں میرے جیسے لوگ شاید اتنا نہ کچھ کر سکیں جتنا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ریلیجس لیڈر ہیں، کیونکہ ہمارے ریلیجس لیڈر تو ایک پیرالل لائف زندگی جو ہے وہ گزارے ہیں یہاں پہ بھی اور امریکہ کے اندر. مجھے پتا ہے کہ جب میں ابھی اسنا کانفرنس، اسلامک سوسائٹی آف نارتھ امریکہ کی کانفرنس میں گیا تھا، وہ بھی بڑے سپرفیشل سی زندگی گزارتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ایک سینیٹر، کانگریس مین ان کے وہ 2 آگے تو وہ شاید امریکہ کو فتح کر لیا. ایسے ہی ہمارے بھی جو علماء اکرام ہیں، ابھی جو ہے وہ سیلیبریشنز ہو رہی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ ڈے کے حوالے سے، اور جلوس نکل رہے ہیں اور سیلیبریشن اور بڑے بڑے جو ہے وہ کھانے ہو رہے ہیں. ابھی کل امیگریشن بل جو انٹروڈیوس ہوا ہے ہاؤس آف لارڈز کے اندر، اس کے نتیجے سے جو سٹاپ اینڈ سرچ کے علاوہ ہمارے جو گھروں تک جو اجازت امیگریشن والوں کو مل رہی ہے، اس سے کیا نتیجے ہوں گے یہ ہماری کمیونٹی کو نہیں پتا. لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں جنہوں نے 6 ملین سے زیادہ یہودیوں کو مارا سیکنڈ ورلڈ وار میں، وہ مسلمان نہیں تھے. 60 ملین لوگوں کو سیکنڈ ورلڈ وار اور تقریباً 30-35 ملین لوگ جو ہیں فرسٹ ورلڈ وار میں. سریبرانیتسا ابھی ہمارے آنکھوں کے سامنے گزرا نہیں ہے. جو بوسنیا کے اندر جو میسیکر ہوا، وہ مسلمان نہیں تھے، وکٹم مسلمان تھے. اوزلو میں جس آدمی نے 77 لوگوں کو مارا، وہ مسلمان نہیں تھا. لیکن اس کو میں آج ہی بلکہ ایک پڑھ رہا تھا ابھی اخبار میں صبح، تو ایک آدمی ساؤتھ ہیمپٹن کا ہے جس کے فیس بک پہ لکھا ہوا تھا کہ اگر، یعنی خدا نہ کرے میں کوٹ کر رہا ہوں اخبار کا، کہ اگر پرنس چارلز اور ولیم کو قتل کیا جائے تو چھوٹے والا جو ہے وہ یہاں کا بادشاہ بن سکتا ہے، تو یہ ہمیں کرنا چاہیے. اور اس کو کورٹ میں لایا گیا اور وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ یہ مینٹلی انفٹ ہے. امیجن کرے کہ کوئی اگر مسلمان لکھتا تو کہتے جی کہ یہ القاعدہ کا پلاٹ تھا، یہ دنیا بھر کے مسلمان چاہتے ہیں کہ ایسے ہو. تو اس کو میرے خیال میں میڈیا والے بھی عجیب ستم ہے یہ المیہ ہے کہ انتہا پسندی کے رجحانات کچھ اس طرح بھی موجود ہیں، لیکن پھر بھی نشانہ ہم بن رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ وضاحتیں بھی ہم ہی دینے پر مجبور ہیں. ریڈیکلائزیشن کی بات کی ہے تو ہم اسی پر بات کریں گے، گفتگو کے سلسلے کو بھی آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو وائس آف دنیا. ایسے وقت میں جب پوری دنیا میں مسلمانوں کے ستارے گردش میں ہیں، ہم اب رول پر بات کریں گے کہ برطانیہ اور امریکہ میں جو مسلم کمیونٹی ہے وہ کیا کر رہی ہے. US کونسل آف مسلم آرگنائزیشنز کا ایک اجلاس ہوا جس میں 3 انیشیٹیوز تجویز کیے گئے ہیں. ایک 1 امریکہ کے 10 لاکھ ووٹرز رجسٹر کیے جائیں گے 2016 کے پول سے پہلے، اور دوسرا سٹیپ ہے نیشنل اوپن ماسک ڈے کہ لوگ آئیں اور دیکھیں کہ مساجد جو ہیں وہ دہشت گردی کا گڑھ نہیں ہے. اور تیسرا سٹیپ تھا کہ مسلمانوں کے ساتھ دوسری کمیونٹیز کی کولیشن بنائی جائے تاکہ انڈرسٹینڈ کیا جا سکے دوسری کمیونٹیز کو اور دوسری کمیونٹیز مسلمز کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. لارڈ احمد، آپ کیا سمجھتے ہیں اس طرح کے اقدامات کتنے مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں؟ عائشہ، یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو اس آرگنائزیشن نے جو کچھ اعلان کیا، لیکن 100 ریپرزینٹیٹیو تھا. تو اگر آپ صرف شکاگو میں دیکھیں تو وہاں پہ تقریباً 400 سے زیادہ مسلم آرگنائزیشن، 100 سے زیادہ مساجد ہیں. تو پورے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے یہ ریپرزینٹیٹیو نہیں ہے، بلکہ وہاں کی جو میرے علم میں جو سب سے بڑی آرگنائزیشن تو وہ اسلامک سوسائٹی آف نارتھ امریکہ ہے، پھر اکنا ہے، اس طرح اور بھی آرگنائزیشنز ہیں. تو یہ اچھی بات ہے، لیکن جب تک لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے، کیونکہ ہماری آرگنائزیشنز جتنی بھی بنتی ہیں ان کو سیڈلی ایک نہ ایک کوئی لابی، ایک نہ ایک مافیا ٹیک اوور کر لیتا ہے اور وہ اپنے اس کو جو ہے اس آرگنائزیشن کو اپنے لیے استعمال کرتا ہے.
اور وہ کوئی ریپرزینٹیٹیو آرگنائزیشن امریکہ یا برطانیہ میں نہیں ہے. یہاں پہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ 7/7 کے بعد ٹونی بلیئر نے مجھے اپوائنٹ کیا تھا کہ آپ جو ہے وہ مساجد اور مساجد کی کمیٹیز اور امام کی ٹریننگ کے حوالے سے کوئی تجویز دیں. جو ہم نے یہاں پہ نیشنل ایڈوائزری کونسل فار ماسکس اینڈ امامز بنانے کی تجویز دی تھی, لیکن وہ بھی وہ ایک سیاست کا شکار ہوگی, کیونکہ اس کو پہلے تو جو بڑی آرگنائزیشنز تھی, آج وہی آرگنائزیشنز جو ہیں ان کے ساتھ گورنمنٹ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, بلکہ جو گورنمنٹ کی رپورٹ ہے انہوں نے ان کو کہہ دیا ہے کہ وہ ان کے ساتھ بات نہیں کریں گے کیونکہ وہ مسلم بردرہڈ کے ساتھ ان کا تعلق ہے. لیکن وہ لوگ اگر میری بات مان جاتے, جس کو کریڈیبلٹی ہوتی, جس طرح سینٹ ہے یا جوئش بورڈ آف ڈیپٹیز, ایک امبریلا آرگنائزیشن جو نیشنل لیول پہ گورنمنٹس کے ساتھ اور دوسری جو انٹرفیتھ کمیونٹیز ہیں ان کے ساتھ کام کرے. دیکھیں میرے دوست عبد المجاہد ملک صاحب جو بوسٹن میں وہ ورلڈ پارلیمنٹ آف ریلیجنز کے وہ صدر ہیں, جس میں ڈیلا لاما جیسے بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس میں آتے ہیں اور ساری کمیونٹیز وہاں پہ ریپرزینٹڈ ہیں. لیکن یو سی وہ ایلیٹسٹ ایک آرگنائزیشن ہے جو انٹرنیشنل لیول پہ کام کرتی ہے. عام جو آپ کی مساجد جو لوکل کمیونٹی کے لیول میں ہیں, وہاں پہ لوگ ابھی تک یہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ اس کے جو ایفیکٹس ہیں وہ کتنے لانگ ٹرم کتنے ہمارے لیے برے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 1400-1600 مساجد برطانیہ میں اور 2000 مساجد یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور دوسری جگہوں پہ جو ہیں, ہمیں ہر لیول پہ انٹرفیتھ ڈائیلاگ کرنا ہوگا, ہمیں ریچ آؤٹ کرنا پڑے گا. اور مساجد کے اندر ہم نے تو تقریباً یہ جناب قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم انگریز کو اندر نہیں جانے دیں گے. مجھے اس ہفتے کچھ سٹوڈنٹس آئے تھے انگریز, وہ مجھے کہنے لگے جی کہ ہم جانا چاہتے ہیں کسی مسجد میں. تو میں نے کہا آپ جائیں, کہتے ہیں کہ وہ ہم ویلکم ہوں گے. میں نے کہا آپ میرا کارڈ لے جائیں, کسی مسجد میں چلے جائیں, وہاں پہ کسی سے بات کروا دیں, آپ جا کے بیٹھے دیکھیں کہ ہم کیا کرتے ہیں. یو سی ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بات, اس جو کلپ آپ نے دکھایا اس میں اس نے یہ کہا تھا, پتہ نہیں اس میں کور ہوا ہے, لیکن اس نے ایک بات یہ کہی تھی کہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان مساجد کے اندر کیا ہوتا ہے. بھائی میرے تو یہاں سے برطانیہ سے کچھ دوست کہہ رہے تھے جی کہ ہم ڈونلڈ ٹرمپ کو انوائٹ کریں گے کہ وہ ہماری مسجد میں آئیں. میں نہیں چاہتا ہوں کہ اس کو کسی مسجد میں بلائیں, لیکن کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو یہ اٹ از دی وہ جو فیئر آف دی انون, کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ مساجد کے اندر ہوتا کیا ہے. ہم خود جاتے ہیں, ہمارا بھی گروپ جو ڈومینیٹ کرتا ہے, جو الیکشن جیت جاتا ہے, جنہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, وہ دوسروں کو ان ویلکمنگ جو سگنلز دیتے ہیں. تو اس میں انٹرفیتھ کام جو ہمارے 1400 سال پہلے سے لے کر ہمیشہ جو بھی آیا, جو بلکہ بدتمیزی کرنے کے لیے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آتے تھے, ان کو بھی روکا نہیں جاتا تھا. یعنی آپ کو یاد ہوگا جب کوئی کسی آدمی نے نان بلیور میں نے آ کے پیشاب کیا, آپ نے اس کو کہا کہ اس کو منع نہ کریں, ابھی اس کو روکیں نہ, لیکن بعد میں اس کو سمجھانے کی کوشش کی. ہم اپنی کمیونٹیز جس کے ساتھ رہتے ہیں ان کو ویلکم نہیں کرتے. اگر سموسا اینڈ کپ آف ٹی کا دے رکھا جائے اور وہ ایڈورٹائز کیا جائے, ہر لوکل اخبار یہاں برطانیہ میں جو فری ملتی ہے وہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے کہ فلاں چرچ میں آپ جائیں, ٹی مارننگ ہوگی, کافی مارننگ ہوگی. ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو سمجھ. لارڈ احمد, ابھی ڈاکٹر معید سے جاننا چاہوں گی. ڈاکٹر معید, لیٹ می شیئر, میرا ایک اپنا ایکسپیرینس ہے کہ آئی وینٹ ٹو کراچی, اور وہاں جو ہمارے جو ڈرائیور تھا اس کا نام رمیش تھا, وہ ہمیں اپنے مندر لے گیا. 2 مندر اس نے ہمیں وزٹ کروائے, اور بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہمیں دیکھنے میں آئی جس سے ہمیں یہ لگے کہ انہوں نے مندروں کے دروازے مسلمانوں پہ بند رکھے ہیں. لیکن دوسرے مندر میں ہمیں خود کو ہندو بتا کر جانا پڑا. انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا کہ بہت زیادہ ایکسٹریمزم ہے مسلمانوں کی طرف سے, تو اف یو آر ہندو دین یو کین وزٹ دیٹ مندر. اب جو سٹیپس لارڈ احمد کہہ رہے ہیں, سجیسٹ کرے کون اس میں کی رول پلے کرے گا اگر کمیونٹی ہی اس سے آگاہ نہیں ہے کہ کانسیکوینسز لانگ ٹرم کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے بہت اچھی آپ نے اگزامپل دی. جب ایک دفعہ تاثر بن جاتا ہے تو پھر وہ تاثر چلتا ہے, اس کے بہت سے آگے اثرات ہوتے ہیں. جو اگزامپل آپ نے پہلے دی جس کو لارڈ احمد ایکسپلین کر رہے تھے, دیکھیے امریکہ کے اندر
خاص کر کے امریکہ کے اندر جو مسلم کمیونٹی ہے وہاں پہ 8 ملین کے قریب یعنی 80 لاکھ مسلمان جو ہیں وہ امریکہ میں رہتے ہیں، اور یہ جنرلی اسپیکنگ امریکہ کا ایک ایفلوئنٹ مڈل کلاس کا سرکل ہے کہ بہت غریب لوگ نہیں ہیں۔ اچھا، اب اس میں 80 لاکھ میں سے ووٹر کتنے ہیں جو کانگریس کے لیے ووٹ کرتے ہیں، یعنی اسٹیٹ الیکشنز میں ووٹ کرتے ہیں، سٹی الیکشنز میں ووٹ کرتے ہیں، اور پھر امریکہ کے پریزیڈنشل الیکشن میں ووٹ کرتے ہیں۔ امریکہ میں چونکہ مختلف لیولز پہ الیکشنز ہوتے ہیں اور سبھی بہت اہم الیکشن ہوتے ہیں۔ جو کوشش یہاں پہ کی جا رہی ہے مسلم آرگنائزیشنز کی طرف سے وہ یہ ہے کہ مسلم ووٹ کو کسی ایک پلیٹ فارم پہ لایا جا سکے تاکہ ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کے ساتھ اسے نیگوشیٹ کیا جا سکے کہ دیکھیں اگر آپ ہماری پالیسیز ہمارے لیے صحیح اختیار کریں گے یا ہماری بات کو مانیں گے یا ہمارا خیال رکھیں گے تو ہمارا ووٹ جو ہے وہ آپ کے لیے حاضر ہے، ہم اپنا ووٹ آپ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اسے الیکٹورل یا پولیٹیکل امپاورمنٹ کہتے ہیں۔ ابھی تک مسلمان امریکہ میں اس کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکے ہیں، تو امریکہ میں چونکہ مسلمان ایک ایفیکٹو لابنگ پلیٹ فارم نہیں ہے۔ یہ صحیح ہے کہ جو کیئر ہے، جو کاؤنسل آف امریکن اسلامک ریلیشنز ہے، اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں، لیکن جس طرح سے اہل یہود جو ہیں، جیسے جو جیوز ہیں، ان کی جو ایک ایفیکٹو لابنگ ایبلٹی ہے امریکہ کے اندر وہ مسلمانوں کے پاس نہیں ہے۔ تو دو چیلنجز ہیں مسلمانوں کے سامنے، ایک تو یہ ہے کہ انہیں ایکسٹرنلی لابی کرنا ہے، اور امریکہ کی جو خارجہ پالیسی ہے یا مغرب کی وہ خارجہ پالیسیز جو وہ امیجز اور ویژولز جنریٹ کرتے ہیں جس سے مسلمان نوجوان ریڈیکلائز ہوتے ہیں اور متاثر ہوتے ہیں، اس پہ اثر انداز ہونا ہے کہ خدارا یہ نہ کیجئے، اس سے ہماری امریکن مسلم کمیونٹی جو ہے وہ ریڈیکلائز ہوتی ہے، متاثر ہوتی ہے۔ اور دوسرا ایک انٹرنل کمیونیکیشن ہے جس کی طرف لارڈ احمد نے اشارہ کیا کہ کیسے مساجد کو یا مدرسوں کو یا کالجز یا سکولز یا ایجوکیشن کو یوز کرنا ہے اور مسلمان یوتھ کو یہ سمجھانا ہے کہ دیکھیے جو آپ کے رجت پسند یا آپ کے جو ریئیکشنری جذبات ہیں وہ مسلم امہ کے فیور میں نہیں ہیں، آپ کو ریڈیکلائز نہیں ہونا۔ اور اس پہ بہت کام بھی ہے، امریکن پولیس بار بار یہ بتا چکی ہے برٹن میں بھی کہ مسلم آرگنائزیشنز لا انفورسمنٹ کی بہت مدد کرتی ہیں، لیکن خارجہ پالیسی جو ہے وہ مسلسل چونکہ مسلمانوں سے سینسٹیو نہیں ہے۔ جب امریکہ کی اور یورپ کی، اب دیکھیے نا برطانیہ نے دوبارہ بومبنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا سیریا میں، انتہائی احمقانہ اور اسٹوپڈ فیصلہ ہے۔ فرانس نے بھی بومبنگ وہاں پہ پہلے کی، بھی بہت فضول فیصلہ تھا۔ تو جب مسلم کمیونٹیز ان کی خارجہ پالیسی کو پازیٹیولی اثر انداز اس پہ نہیں ہو سکتی تو ان ٹرن اس کا نقصان جو ہے وہ مسلم کمیونٹیز کو ہوتا ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس کی طرف میں نے اشارہ بھی کیا تھا، اور لارڈ احمد نے اس کو نہیں ایڈریس کیا۔ لارڈ احمد اور لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے کہ ان ایشوز کو اٹھائیں وہاں پہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک تو یہ ہے کہ جو آپ نے بلاک ووٹ کا یا جو مسلم کمیونٹی کا ووٹ جو ہے، یہ پہلے بھی جارج ڈبلیو بش کا جب الیکشن ہوا تھا اس وقت سب سے بڑی غلطی مسلمز کی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں جو ہوئی تھی وہ انہوں نے ریپبلکنز کو ووٹ دیا تھا، اس لیے کیونکہ ریپبلکنز نے وعدہ کیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ وہ اچھا سلوک کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی غلطی ہوگی کہ اگر مسلمان بلاک ووٹ ایک پولیٹیکل پارٹی کو دیتے ہیں۔ ہمیں یعنی اگر آپ جوئش کمیونٹیز کو دیکھیں امریکہ میں یا دنیا بھر میں یا دوسری کمیونٹیز کو، تو ہر پولیٹیکل پارٹی کے اندر ان کو ووٹ دینا چاہیے، ہر کینڈیڈیٹ کو سیپریٹلی دینا چاہیے، ان کی پالیسیز کے اوپر دینا چاہیے۔ میں بالکل آپ کی بات سمجھتا ہوں کہ یہ جو فارن پالیسی اور جو ملٹری ایکشن ہے اس کا اثر ہوتا ہے، لیکن میرے خیال میں اگر اس کو آپ بیسس بنا کے ریڈیکلائز ہو جائیں اور پھر اسی بات پہ اگر آپ ڈٹے رہیں جی کہ کیونکہ برطانیہ کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا، پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ سیریا میں، یہ بالکل غلط ہے، میں اس سے بالکل اگری نہیں کرتا ہوں، لیکن ڈیموکریٹک طریقے سے اگر آپ انوالو ہوں گے، آپ ان سٹرکچرز کے اندر جو ہے وہ ڈیسیجن میکنگ پروسیس کے اندر آپ داخل ہوں گے تو پھر آپ اس کے جو افیکٹ ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ پروٹیسٹ کی وجہ سے، کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسی جو ہے، دیکھیں اگر ہم 3% ہیں یا 4% ہیں، 4% کے لوگ جو ہیں وہ 96% کے لوگوں کے اوپر وہ اپنا انفلوئنس نہیں کر سکتے۔ پھر میجورٹی جو بھی فیصلہ ہوتا ہے پارلیمنٹ کے ڈیموکریسیز کے اندر وہی ہوتا ہے۔ ہم نے وہ جو ڈیمونسٹریشن عراق کی جنگ کے خلاف 2 ملین لوگ لندن کے شہر کے اندر جب گئے تھے، اس میں میں بھی شامل تھا، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ تو میں سمجھتا ہوں
बिल्कुल ठीक है, जो लीडरशिप है उसको करना चाहिए, हम करते हैं, लेकिन आई थिंक ये बार बार इसमें स्टेट का भी रोल है। इसके जब आप हॉस्टाइल स्टेटमेंट्स देंगे, अब जब हॉस्टाइल जब पॉलिसीज बनाएंगे, अभी हमारा जो है वो रेडिकलाइजेशन के हवाले से कानून आ रहा है, तो वहां पे और मजीद जो प्रॉब्लम्स है वो बढ़ेंगी। डी रेडिकलाइजेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि गवर्नमेंट जो होती है, बरतानिया की गवर्नमेंट, मैं मिसाल देता हूं, बरतानिया की गवर्नमेंट ये चूज नहीं कर सकती कि आप अगर जमात इस्लामी के हैं, देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, आपसे बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ सूफीज को सपोर्ट करेंगे, हम अहमदिया से बात करेंगे, हम वो लोगों से बात करेंगे जो जिहाद को नहीं मानते। जब ये बात होगी तो फिर रेडिकलाइजेशन और लोगों को इख्तलाफ करने का मौका मिल जाएगा। यानी इस को इन डेप्थ जाकर देखना होगा। अब प्रोग्राम में हमारे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, ना सिर्फ मसाइल बल्कि उनके हल के हवाले से भी। कुछ मिडिल ईस्ट की सूरत हाल की भी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। गुफ्तगू के सिलसिले के दौरान एक नुक्ता उठाया गया था कि अगरचे मगरबी दुनिया ये वावेला करती है कि वो दहशतगर्दी से मुतासर हैं, लेकिन सैन बर्नार्डिनो का जो वाक़या हुआ और पेरिस अटैक्स, इसके बाद से इस्लामोफोबिया के रुझान में शिद्दत आई है। इसके साथ साथ डॉक्टर मुईद ने ये नुक्ता भी उठाया कि मशरक़ वस्ता में खुसूसन इन ममालिक की मुदाखलत भी बहुत ज़्यादा है। एक रिपोर्ट रेफर करती हूँ सैमुअल हर्श की, जो कि अमरीकी सहाफ़ी हैं, मुहक्किक हैं। उन्होंने एक रिपोर्ट में ये तस्करा किया है कि जो पेंटागन है वो रशिया और सीरियन मिलिट्री को इंटेलिजेंस असिस्टेंस देते रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका का ये रवैया है फ्रंट लाइन पर कि वो बशर अल असद को हटाना चाहते हैं। तो डॉक्टर मुईद, इस पॉलिसी को जरा आप एलैबोरेट कर सकते हैं, ये मामला समझने का ना समझाने का? जी आयशा, बहुत ही इंटरेस्टिंग ये पीस है जो कि लंदन रिव्यू ऑफ बुक्स में बरतानिया में छपा है, और जिसे रशियन जो साइट है RT, रशियन टेलीविज़न की वेबसाइट पे कोट किया गया, और भी बहुत सी जगहों पे ये छप रहा है और इस पर डिस्कशन हो रही है। और इसकी अहमियत ये है कि सैमुअल हर्श अपने सोर्सेज की मदद से अमेरिका में ये कहते हैं कि एक खुला तजाद जो है वो देखने में आया कि जहां अमेरिकन डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस पेंटागन इंटेलिजेंस शेयरिंग करता रहा रशिया और इसराइल के साथ बशर अल असद की मदद करने के लिए बिलवास्ता तरीके से, क्योंकि अमेरिकन डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस को ये एहसास था कि CIA की जो पॉलिसीज़ हैं और अमेरिकी हुकूमत की जो सियासी पॉलिसीज़ हैं मगरबी हुकूमतों की, वो बशर अल असद के ख़िलाफ़ जो एक इंतहा पसंदों का एक ऐसा ग्रुप पैदा कर रही हैं, ISS का, दाइश का, जबहत अल नुसरा का फ्रंट खड़ा कर रही हैं, जो अमेरिका के और मगरब के और खित्ते के मफादात के खिलाफ है। तो एक तरफ तो पेंटागन अपनी इंटेलिजेंस, जिसका डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस उनका है जो है DIM जो है वो, और दूसरी तरफ यह है कि CIA उसी रिपोर्ट में वो कहते हैं, सैमुअल हर्श कहते हैं इस पीस में कि सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी खर्चा करती रही, असला खरीदती रही घटिया किस्म का, और वो जो एक असला है वो खरीद के जबहत अल नुसरा को देती रही बशर अल असद के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए। यानी एक साइड से अमेरिकन इंटेलिजेंस जो है वो एक्सट्रीमिस्ट की मदद करती रही है बशर अल असद के खिलाफ से, और दूसरी तरफ से अमेरिकन मिलिट्री की जो इंटेलिजेंस है वो बशर अल असद की मदद कर रही है इसराइल को इस्तेमाल करके और रूस को इस्तेमाल करके। सो ये जो डिस्कशन देखिए कि बहुत इंटरेस्टिंग है कि मगरब के अंदर यानी ये क्लियर रियलाइजेशन पाई जाती है कि हमारी जो पॉलिसीज़ हैं उसके नतीजे में इंतहा पसंदी में इजाफा हो रहा है, और कोई हमें दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। मशरक़ वस्ता में और दुनिया में अमेरिका की इन जंगों के नतीजे में इंतहा पसंदी में शदीद इजाफा हुआ है। अब ठीक है कि लॉर्ड अहमद कहते हैं कि नहीं होना चाहिए, वो मैं आप और लॉर्ड अहमद तो इंतहा पसंद नहीं बन रहे हैं, हम भी ये सारे विजुअल्स देख रहे हैं, डिस्टर्बिंग सीन देख रहे हैं, हम तक भी ये इतलात आ रही हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो इसके नतीजे में ताशफीन की तरह रेडिकलाइज हो सकते हैं या उसके हस्बैंड की तरह रेडिकलाइज हो सकते हैं। सो मेरा कहना यह है कि जब तक मुसलमान कम्युनिटीज़ या मुसलमान हुकूमतें या OIC, सऊदी अरब, पाकिस्तान, ईरान मगरबी ताकतों को ये बावर नहीं करवाएंगे कि देखिए आपकी पॉलिसीज़ के नतीजे में आलम इस्लाम जो है उसके अंदर इंतहा पसंदी फैल रही है, हमारे माशरे तबाह हो रहे हैं, हम प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं, हमारे यहाँ अजीब व गरीब किस्म की मनहूस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पैदा होती चली जा रही हैं, और हम एविडेंस भी हमें नज़र आ रही है कि आपके इंटेलिजेंस इदारे इन तमाम चीज़ों में मुलव्वस हैं। जब तक ये डायलॉग नहीं हो पाएगा, ये मामला ठीक नहीं हो पाएगा। महज मस्जिद को इस्तेमाल करने से, लेक्चर दे देने से, समझा देने से ये मामला ठीक नहीं होने लगा, बल्कि अमली तौर पर प्रैक्टिकली भी इसको प्रूव करना होगा। आपने जो बात की उसी से लॉर्ड अहमद से जानना चाहेंगे कि लॉर्ड अहमद, जो तजाद हम देख रहे हैं जिसका तस्करा डॉक्टर मुईद कर रहे हैं, ये वाकई तजाद है या कोई अंडरस्टैंडिंग है पेंटागन और ओबामा के दरमियान?
نہیں یہ ڈفرینسز تو ہمارے سامنے ہیں پہلے سے بھی جب پولیٹیکل سیاسی جو گورنمنٹس ہیں ان کا فیصلہ ایک ہوتا ہے ملٹری کا فیصلہ ایک ہوتا ہے تو ایسا لیکن اگر آپ دیکھیں تو ہمیں 9/11 کے بعد یہ بتایا گیا تھا کہ سب سے بڑا ایول دنیا میں جو اسامہ بن لادن اور القاعدہ ہے جب یہ ختم ہو جائے گا اور آپ کو یاد ہوگا اسامہ بن لادن کو مارنے کے بعد یہ کہا گیا تھا کہ اب ہم نے جو ہے وہ ایول دنیا سے ختم کر دیا ایکسٹریمزم ختم کر دیا جب صدام حسین کو مارا گیا پکڑا گیا تو اس وقت یہ کہا گیا کہ جی کہ ہم نے ٹیررزم کو ڈیفیٹ کر دیا اور اب تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ ٹیررزم کو بلکہ وہ تو ہماری سائڈ پہ تھے بلکہ وہ تو ویسٹ کے سپورٹڈ تھے اور یہ سارا کچھ ویپنز آف میس ڈسٹرکشن اور سارا کچھ جو ہے وہ کیموفلاج اور ایک نقل تھی ایسے ہی ہمیں بتایا گیا تھا جب کرنل قذافی کو مارنے سے پہلے کہ یہ سب سے ایول بندہ یہی ہے جب تک اس کو ریموو نہیں کیا جاتا اس وقت تک یہ نارتھ افریقہ اور یہاں پہ امن نہیں ہو سکتا ہر ایک چاہے وہ حسن مبارک ہو چاہے وہ بشار الاسد ہو جو بھی جس لیڈر کو مارنے کا ارادہ یورپ نے کیا امریکہ نے کیا تو اس کو پہلے بدنام ڈیمونائزیشن کیونکہ اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ صدام حسین کے گورنمنٹ کے اندر جو لوگ تھے ان کا نام کسی کو کیمیکل ایلی کسی کو جو ہے وہ مسز نیوک یا اس طرح کے نام دیے جاتے ہیں پہلے اس کو بدنام کرنے کے لیے پھر ان کو اٹیک کرنے کے لیے پھر ان کو مارنے کے لیے جس کا ریئیکشن ڈیفینیٹلی ہوتا ہے لیکن میں اس بات پہ اتفاق کرتے ہوئے تھوڑا سا اختلاف یہ کروں گا کہ دیکھیں اگر ہماری گورنمنٹس جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں یعنی پاکستان مسلم کنٹریز تو یہ جو 34 کنٹریز کا الائنس بنا ہے وہ یہ کہنے کے لیے نہیں الائنس بنا کہ وہ ویسٹ کو کہیں کہ آپ کی ڈبل سٹینڈرڈز کی وجہ سے آپ کی انٹرفیرنس ہمارے ممالک کے اندر کی وجہ سے آپ کی یہ جو غیر قانونی جنگیں عراق ہو افغانستان ہو سیریا کے اندر اور جو باقی لیبیا کے اندر جو انٹرفیرنس ہے اس کی وجہ سے ہمارے حالات خراب ہوئے ہیں بلکہ وہ اس لیے بنایا گیا ہے یہ الائنس تاکہ ہم وہ وار آن ٹیرر پاکستان نے وار آن ٹیرر یہ جو اپنے ملک کے اندر 2019 تک تو کمٹ کر لیا ہے دوسرے ممالک جو ہے سعودی لیڈ جو کولیشن ہے وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آخری جو ٹیررسٹ ہے اس تک پہنچنے کے لیے جتنا بھی ٹائم لگے ایفرٹ لگے ہم اس کو ختم کرنے تک جو ہے ہمارا کولیشن یہ مضبوط رہے گا لیکن میرے خیال میں یہ اس سے وہ بالکل فرق نہیں پڑے گا بلکہ ایکچوئل انفارچونیٹلی میری بلیف یہ ہے کہ یہ اس سے حالات اور خراب ہوں گے آئی ہوپ ناٹ لیکن ہوپ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا کیونکہ اس میں ایران نہیں ہے عراق نہیں ہے سیریا نہیں ہے جس میں شیعہ ورلڈ آپ سمجھ لیں کہ اگر وہ اس سے ایکسکلوڈڈ ہے سنی ورلڈ اگر ایک کولیشن بنا ہے تو اس میں بعد میں کولیشنز کی جو دوسرے کولیشن ہیں ان کے ساتھ جنگ کروانے کا ارادہ بھی ہو سکتا ہے آپ کو شاید یاد ہو کہ جب ہماری فوج جو ہے وہ عراق میں تھی تو بغداد سے لے کر ساؤتھ تک وہاں پہ کچھ ایک ایسا بھی واقعہ ہوا تھا جہاں پہ ویسٹرن فوجی یعنی عربی کپڑے پہنے ہوئے ایک گاڑی سے پکڑے گئے تھے جہاں پہ ان کے پاس بہت سارے بمز بھی تھے ان کے پاس گرنیڈز بھی تھے اور کسی مشن سے وہ واپس آ رہے تھے تو وہاں پہ ایک بہت بڑا واقعہ ہو گیا تھا اٹس ویل رپورٹڈ تو اس میں یہ ہے کہ کچھ واقعات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ انٹیلیجنس سروسز والے دونوں سائڈ پہ پلے کرتے ہیں اور یہ کہاں ہو رہا ہے یا کہاں نہیں ہو رہا یہ میں ابھی تو کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں لیکن یہ کہتا ہوں کہ اگر کاش کے امریکن پالیسی اسٹریٹ فارورڈ ہوتی تھی کہ عراق جنگ میں دونوں طرف امریکہ تھا ڈاکٹر معید کیا سمجھتے ہیں آپ ایسے میں ایک پیس پلان آتا ہے 2.5 لاکھ جانوں کے ضیاع کے بعد UN کی جانب سے جس کو کوئی ویٹو نہیں کرتا جب پراکسی وار وہاں لڑی جا رہی ہے تو کس حد تک یہ مؤثر ثابت ہوگا پیس پلان فار سیریا دیکھیں کہ پیس پلان تو جو عائشہ ابھی آیا ہے چند دن پہلے 2-3 دن پہلے یہ پیس پلان آیا یہ تو ایک بہت بڑی کامیابی ہے روس کے صدر پیوٹن کی
बिकॉज रूस ने जब सीरिया में एंटर किया उससे पहले आप कभी तवक्को नहीं कर सकते थे कि ऐसी सिचुएशन भी आ जाएगी कि अमेरिका और मगरबी इत्तेहादी और सऊदी अरब वगैरह ये मान लेंगे कि बशर अल असद और उसके जो अपोजिशन है, जो ग्रुप्स उसके खिलाफ लड़ रहे हैं, वो एक टेबल के गिर्द आमने सामने फेस टू फेस बैठ के मुज़ाकरात कर सकेंगे। तो ये जो सामने हमारे पीस प्लान आया इसलिए आया है कि रूस और अमेरिका के दरमियान एक बड़ी भरपूर नेगोशिएशन हुई है। रूस ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया है, अमेरिका ने और मगरब ने पहले उसको गालियां बहुत निकाली हैं, लेकिन उसके बाद वो मजबूर हो गए हैं बिकॉज रशियंस चूंकि आके वहाँ बैठ गए हैं और उन्होंने अपना एक मिलिट्री मसल और अपना एक रिजॉल्व और अपनी विल पावर जो है वो शो की है। इससे हमें फिर पता चलता है कि दुनिया में पीस उस वक्त आएगा जब बैलेंस ऑफ पावर होगा। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में बैलेंस ऑफ पावर होगा, रशिया और अमेरिका में बैलेंस ऑफ पावर होगा, ईस्ट और वेस्ट में बैलेंस ऑफ पावर होगा, इसराइल और उसके मुखालिफिन में बैलेंस ऑफ पावर होगा। रूस ने आके बैलेंस ऑफ पावर पैदा किया है जिसके नतीजे में एक कामयाब नेगोशिएशन हुई है और हम समझते हैं कि अगर ये चीज़ चलेगी आगे, सीज फायर और यूनिटी गवर्नमेंट बनती है 6 महीने में और फिर 2 साल में इलेक्शन होते हैं, तो सीरिया में जो इंतहा पसंदी और कयास और मिस गवर्नेंस और मारपीट और कत्ल गारत हो रही है वो प्रोसेस रुक सकेगा। लेकिन इसका जो क्रेडिट है वो बहुत हद तक रूस के सदर पुतिन को जाता है। इसी फॉर्मूले पर हम अपने प्रोग्राम को खत्म करेंगे कि दुनिया में पीस तब आएगा जब बैलेंस ऑफ पावर होगा। डॉक्टर मुईद, आपका बहुत शुक्रिया। लॉर्ड अहमद, आपका भी बहुत शुक्रिया। वाइल कंक्लूडिंग आई मस्ट से कि ये वीकेंड फुल ऑफ फेस्टिविटी होगा क्योंकि आज दुनिया भर में मुस्लिम कम्युनिटी ईद मिलादुन्नबी मना रही है, आमद मुस्तफ़ा का जश्न मनाया जा रहा है। तो 25 दिसंबर को मसीही बरादरी क्रिसमस का त्यौहार मनाएगी। यही नहीं, कायद का यौम विलादत भी मनाया जाना है और इसके साथ साथ 5 या 6 दिन के बाद नया साल भी आने को है। सो वी विश यू अ वेरी लवली वीकेंड अहेड एंड अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह ने के बान।